बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सुबह सवेरे आपको एक बहुत अच्छी और बड़ी खबर देने जा रहे हैं। अमेरिका का एक गन शिप हेलीकॉप्टर अपाचे हेलीकॉप्टर तबाह कर दिया गया है, जबकि दूसरी जानिब इलात शहर पर कामिकाजी ड्रोन्स के साथ तबाहकुन हमला किया गया है। इसकी तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे नाज़रीन। दूसरी जानिब जंग बंद करवाने के लिए मशरक़ वस्ता में अमेरिका का सेक्रेटरी स्टेट भी पहुंचा। और नाज़रीन, ये क्यों आ रहा है और अब अमेरिका जो है वो पस पर्दा जो है वो यमनी हौसियों से और हमास से बचने के लिए कोशिश शुरू कर रहा है। इसकी तमाम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त मशरक़ वस्ता के अंदर अमेरिका को एहसास होने लगा है कि वो एक तारीखी गलती कर बैठा है और मंसूबा साजों ने बड़े ही मुनज़्ज़म अंदाज से अमेरिका को फंसाकर एक ऐसे पॉइंट पे ला खड़ा किया है कि जहां पर बिल्कुल उसकी भी वही हालत हो गई है कि जिस तरह से इसराइल की है कि जंग तो शुरू कर बैठा लेकिन अब उसे समझ नहीं आ रही कि उसे खत्म कैसे करना है। नाज़रीन, जिस तरह से मशरक़ वस्ता के हालात हैं, जिस तरह से रूस, चाइना और ईरान इस वक्त बड़ी ज़बरदस्त गेम खेल रहे हैं, इसको देखते हुए अब अमेरिका को अंदाज़ा हो चला है कि आने वाले दिन जो है वो उसके लिए काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन हो सकते हैं। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसराइल की जानिब से अमेरिका को कहा गया जी कि वो जंग बंद नहीं करेगा और खान यूनस के इलाके पे हमलों का सिलसिला जारी रखेगा, अपनी फौज की मजीद तादाद को बढ़ा देगा गजा में। और जब तक हमास के लीडर्स जो हैं उनको वो असैसिनेट नहीं करते तब तक वो जंग जारी रखेंगे। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें, पहले अमेरिका भी यही सोचता था और अमेरिका ये समझ रहा था कि शायद इसराइल को कोई कामयाबी मिल जाएगी और वो दुनिया को रोके हुए था। लेकिन अब इसराइल जो है उसकी सूरत हाल ये है कि इसराइल के कल एक वजीर ने कहा कि अमेरिका चाहता है कि हम जंग बंद कर दें, हम कोई बनाना रिपब्लिक है कि अमेरिका की बात सुने। तो नाज़रीन, अब हालात इस नहज पे पहुंच गए हैं तो दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी भी पस पर्दा जो है वो काफ़ी ज़्यादा होना शुरू हो गई है। अब इसी वजह से अमेरिका चाहता है कि किसी भी तरीके से खित्ते में जंग बंदी हो। गजा में इसराइल के साथ जो जंग जारी है, हमास को उस चीज़ पे सीज फायर के मुआहदा जो है वो करवा के वहां से जान छुड़वाई जाए। दूसरी जानिब इंसारुल्लाह यमन जो है उनके साथ बातचीत की जाए और पसे पर्दा जो मुज़ाकरात हैं वो करके वो उनके की जानिब से जो हमले किए जा रहे हैं उनके बहरी जहाज़ों के ऊपर उनको रोका जाए, क्योंकि आलमी तिजारत इस वक्त शदीद तरीन मसाइल का शिकार चल रही है। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अमेरिका शायद किसी बहुत बड़ी खुशफहमी में था कि ईरान अकेला होगा, हम उन्हें दबाएंगे। लेकिन जब से रूस और चाइना ने इसमें एंट्री मारी है और आज खासतौर पे जो दो तीन खबरें आई हैं, जो कुछ रिपोर्ट लीक हुई है नाज़रीन, वो पब्लिश नहीं हुई, रिपोर्ट लीक हुई है जिसमें पता चला कि जो रूस और ईरान के दरमियान मुआहदे हुए हैं खासतौर पे जो तबाहकुन ड्रोन तैयार करने के हवाले से, वो बहुत ही ज़बरदस्त मुआहदे, तकरीबन $2 बिलियन, 2 अरब डॉलर के मुआहदे हुए हैं सिर्फ ये ड्रोन की प्रोडक्शन के हवाले से। तो नाज़रीन, ये अमेरिका के लिए बड़ा झटका है। ईरान के पास मजीद रकम, मजीद पैसे आ जाना, उसके लिए आप यूँ समझ लीजिए कि शदीद ख़तरात हैं आने वाले दिनों में। अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जो अमरीकी सेक्रेटरी स्टेट एंटनी ब्लिंकन वो अब मशरक़ वस्ता के दौरे पर आ रहे हैं और अभी हम देखें तो ये बहुत ज़्यादा दौरे उसके हो रहे हैं। अब ये जो दौरा है इसके पीछे मकासद ये बताए जा रहे हैं कि वो खित्ते के अंदर आकर इस कशीदगी को कम करने की कोशिश कर रहा है। और नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अमेरिका ने ऐसे ही हाथ खड़े नहीं किए बल्कि उन्होंने बाजुओं को आजमा के देख लिया है कि उन्हें शदीद तरीन शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है और आने वाले दिनों के अंदर वो शिकस्त फाश से दो चार होके मजीद जो है वो तबाही का शिकार होगा। और चूंकि इलेक्शंस भी आ रहे हैं 2024 के अंदर ही, तो अब इलेक्शंस जो हैं उससे पहले जो बाइडन चाह रहा है कि शायद वो अपने लिए कुछ लोगों के दिल में नर्म गोशा पैदा कर सके वोटिंग के लिए, लेकिन बज़ाहिर हालात उसके लिए मुश्किल ही दिखाई दे रहे हैं क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप ऑलरेडी उनके ये जंगो जदाल के खिलाफ कैंपेन अपनी शुरू कर चुके हैं। और जो ये यूक्रेन की और उसके बाद ये गजा की जंग में एक तरफ तो यूक्रेन को मदद दे रहे हैं, दूसरी जानिब टैक्सों का पैसा जो है वो इसराइल को दे रहे हैं।
تو اس پر جو ہے وہ اب انہوں نے کام بھی شروع کر دیا. اب ناظرین جو بڑی ایک اور خبر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ چونکہ امریکہ کے فوجی اڈوں کے اوپر ابھی تک 180 کے قریب جو ہے وہ حملے ہو چکے ہیں، 180 اٹیک ہو چکے ہیں ابھی تک امریکی فوجی اڈے جو کہ شام اور عراق کے اندر ہیں، اور دیگر جو علاقے ہیں وہاں پہ موجود اڈے جو ہیں وہ ان پہ ابھی اٹیکس اس طرح سے شروع نہیں کیے گئے. اردن میں بھی بقول امریکہ کے ہوا ہے. تو ناظرین آنے والے دن جو ہے وہ امریکہ کے لیے بڑے تباہ کن ہے. اسی وجہ سے اب وہ چاہ رہے ہیں کہ جنگ بندی کی جائے، اور سیکرٹری اسٹیٹ اینٹونی بلنکن کا آنا بھی اسی طرف اشارہ کر رہا ہے. اب ناظرین ایک اور بڑی خبر ہے، اور وہ ہے کہ آج امریکہ کا ایک گن شپ اپاچی ہیلی کاپٹر جو ہے اس کو تباہ کر دیا گیا، یہ جو گزشتہ رات گزری ہے. اور یہ ہیلی کاپٹر جو ہے یہ تباہ کیا ہے حماس کی جانب سے، القسام برگیڈ کی جانب سے اسے تباہ کیا گیا. سیم 7 جو میزائل ہے اس کے ذریعے اسے نشانہ بنایا اور اسے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، اور اس کے ساتھ ہی اس کا عملہ اور جو پائلٹ ہیں وہ بھی مارے گئے ہیں. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایلات شہر پر اسلامک ریزسٹنس کی جانب سے، اسلامک ریزسٹنس جو لبنان ہے ان کی جانب سے اٹیک کیا گیا ہے، اور ایلات شہر میں بڑی تباہی مچی. کامیکازی ڈرون جو ہے اس کے ذریعے، یہ خود کش ڈرون ہوتا ہے، عموماً ایرانی ساختہ یہ ڈرونز ہوتے ہیں جو کہ خود کش ڈرون ہے، کافی زیادہ. اس میں مہاجر 10 ہے اور اس کے بعد شاہد 129 ہے. یہ عموماً جو اسلامک ریزسٹنس ہیں ان کی جانب سے استعمال کیے جاتے ہیں، اور ان کے ذریعے بڑی تباہی مچائی گئی ہے ایلات شہر میں. ناظرین یاد رہے کہ ایلات شہر پہلے ہی تقریباً کوئی 70% خالی ہو چکا ہے، 30% لوگ وہاں پہ موجود ہے، اور لگتا ہے کہ اس حملے کے بعد وہ بھی نکل جائیں گے. اب ناظرین اسرائیلی فوج کی جانب سے بڑے گھنونے کام جہاں پہ کیے گئے ہیں، وہاں پر اسرائیلی فوج نے جو فلسطینیوں کی لائف سٹاکس ہیں ان کو چوری کرنا شروع کر دیا. وہاں پہ جو بھیڑیں بکریاں ہیں ان کو چوری کر رہے ہیں، اور ناظرین ویڈیو بنا رہے ہیں. پوری دنیا میں ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے کہ پتہ نہیں یہ دماغی طور پہ ٹھیک نہیں ہے، ان کو تو مینٹل ہاسپٹل میں ہونا چاہیے. کہ سنائپر جو ہیں وہ اپنی جو گولیاں ہیں وہ مار رہے ہیں ان کو، جانوروں کو گولیاں مار کے وہاں پہ ان کو ختم کر رہے ہیں تاکہ ان کو فائدہ نہ پہنچے. تو ناظرین یہ اس وقت ان کی صورتحال ہے. دوسری جانب امریکہ جو ہے اس کے حوالے سے بھی ایک خبر آ رہی ہے، یوکرائن کو جو اسلحہ بھیجا گیا تھا ناظرین، اب جو وہاں پہ ادارہ ہے جس نے اس کا تمام حساب کتاب رکھنا ہوتا ہے، تو پتہ چلا کہ $1.8 بلین کا تقریباً $2.25 ارب کا اسلحہ وہی وہاں سے غائب ہے. کیا وہ ناٹو ممالک کی جانب سے غائب کیا گیا، یا پھر یوکرائن نے اس اسلحے کو بیچا، یا پھر وہاں پہ موجود اسلحہ کے اوپر جن کا کنٹرول ہے انہوں نے اس اسلحے کو کوئی دائیں بائیں شائیں کیا ہے. بہرحال ناظرین یہ بہت بڑی مقدار میں اسلحہ ہے. $1.8 بلین کا اسلحہ جو ہے وہ اس کے چوری ہونے اور غائب ہونے کی اس وقت اطلاعات دی جا رہی ہیں. یا ممکنہ طور پہ جس طرح سے افغانستان کے اندر امریکہ جو ہے وہ 7 ارب 12 کروڑ کا اسلحہ چھوڑ کے آیا تاکہ خطے کو بدامنی کا شکار کیا جائے. شاید اسی وجہ سے امریکہ جو ہے وہ وہاں پہ کوئی میلیٹنٹ گروپس ہیں، کوئی دہشت گرد گروپ تیار کر سکتا ہے. جس طرح سے عموماً امریکہ کا طریقہ کار ہوتا ہے کہ وہ جس علاقے میں جاتا ہے وہاں پر کوئی اس طرح کی تنظیم جو ہے اسے ایکٹیو کر دیتا ہے. ممکنہ طور پہ یہ ان کو دیا جا رہا ہو تاکہ روس کے خلاف جو ہے وہ کوئی اس طرح کی مہم جوئی کی جا سکے. بہرحال آنے والے چند دنوں میں اس کا پتہ چل ہی جائے گا، لیکن امریکہ جو ہے وہ اب تمام محاذوں کے اوپر ہاتھ کھڑے کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.